बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सीधी बात बीनर सलीम के साथ में आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। एहतसाब के नाम पर दिन रात ऑपोजिशन पर इल्ज़ाम लगाने वाले इमरान खान हो, एहतसाब के नाम पर अपने ऑपोजिशन पर उंगली उठाने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, जिनको अभी सिर्फ हुकूमत में आए हुए 3 साल हुए हैं, लेकिन इस मुख्तसर से अरसे में स्कैंडल्स के भरमार हैं। एक बहुत बड़ा स्कैंडल मंजर आम पर आया है और उसी हुकूमत में ये स्कैंडल मंजर आम पर आया है जो महज नक्शा ठीक ना होने की मद में ऑपोजिशन के जो सियासतदान हैं उनके घर, उनके स्कूल, उनके शादी हॉल या उनकी प्रॉपर्टी गिरा देते हैं। इतना बड़ा मेगा स्कैंडल सामने आया है। लेकिन अगर हम पैटर्न को देखें, अगर हम इस पूरे प्रोसेस को देखें जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में चलता आ रहा है, फॉर एग्जांपल जैसे LNG स्कैंडल देख लें, शुगर स्कैंडल देख लें, आटा स्कैंडल देख लें, लेट इट बी मुंह पर पहनने वाला कोरोना टाइम्स में इस मास्क का स्कैंडल देख लें, कहीं ना कहीं उसके जो ताने बाने हैं वो हुकूमती बेंचेस पर मिलते नजर आते हैं। और उसका आउटपुट क्या होता है इन सारे स्कैंडल्स का? महज एक इस्तीफा। जी हाँ, आउटपुट है एक रेजिग्नेशन। सवालात ऐसे में बहुत से जन्म लेते हैं। प्रोग्राम में आगे चल के वो सवाल भी उठाएंगे, क्या महज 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 इस्तीफे ही आएंगे या फिर गिरफ्तारियां भी होंगी या फिर एक्शन होता हुआ भी नजर आएगा? ये एक बड़ा सवाल है जो कि हम आज के इस शो में डिस्कस करेंगे। उसी रिवायत को बरकरार रखते हुए इस्तीफों की और स्कैंडल्स की एक और मेगा स्कैंडल जो है इस हुकूमत का सामने आया है, वो है रिंग रोड स्कैंडल। कौन सी रिंग रोड का स्कैंडल सामने आया है? ऑफ कोर्स जो आपके फेडरल कैपिटल में है, वो रिंग रोड का स्कैंडल जिसका इनिशिएटिव, जिसका आइडिया हर कुछ 2016 में PMLN की हुकूमत में फ्लोट किया गया, उसके ऊपर काम किया गया, सारी बजटिंग हो गई, लेकिन जब उसके ऊपर प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन का वक्त आता है और पेपर वर्क का टाइम आता है तो महज पेपर वर्क करने में ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अवाम को अरबों रुपए का चूना लगा दिया। वो इमरान खान, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि मोटरवेज की, सड़कों के जाल की, इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर्स की हमेशा से नाक़द रही है, जब उनसे बात की जाती है रिंग रोड रावलपिंडी के हवाले से तो इतना बड़ा नुकसान, और वो भी एग्जैक्टली मोहतरम प्राइम मिनिस्टर की नाक के नीचे। क्या नहीं हुआ? नक्शा तब्दील कराया गया, क्या नहीं हुआ? एंट्री एग्जिट पॉइंट्स इस रावलपिंडी रिंग रोड के चेंज कराए गए और अपनी मनपसंद प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज को नवाजने के लिए, उनको फैसिलिटेट करने के लिए अरबों रुपए बटोरे गए। एग्जैक्टली मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की नाक के नीचे। और मजे की बात पता क्या है कि ये लोग खुद ही इंक्वायरी करते हैं और खुद ही टेलीविजन पर आकर के अपने अपने वुज़रा को क्लीन चिट दे देते हैं। मजे की बात यह भी है कि वो इमरान खान साहब जो कि इंतहाई बाखबर और फैसला साजी में बाइख्तियार होने का दावा करते हैं, उनको इन स्कैंडल्स के बारे में और हस्बे रिवायत इस पर्टिकुलर स्कैंडल के बारे में कुछ नहीं पता। यूं पोर्ट्रे किया जाता है जैसे इमरान खान साहब खबर नहीं, बेखबर हैं इस स्कैंडल से। यूं पोर्ट्रे किया जाता है बिल्कुल इमरान खान साहब वजीर आजम नहीं, अवाम की तरह सवाल पूछते हैं कि भाई किसने किया, कैसे हुआ, इंक्वायरी कॉल करते हैं और साथ ही साथ इमरान खान साहब ये भी वादा करने पर मजबूर होते हैं हर स्कैंडल में हस्बे रिवायत कि सख्त से सख्त और कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। लेकिन बड़ा सवाल, क्या इस्तीफों पर आके बात खत्म हो जाएगी? क्योंकि इस दफा भी इस्तीफा सामने आया, खासुल खास जुल्फी बुखारी साहब का इस्तीफा सामने आया। नाम इसमें लिया जा रहा था वजीर हवाबाजी साहब का, सरवर साहब का। सरवर साहब तो बहुत आग बगूला हुए, लेकिन जुल्फी बुखारी साहब ने इस्तीफा दे करके किनारा कशी इख्तियार की। लेकिन स्टिल एवरीबडी इज वेटिंग फॉर द रियल एक्शन टू हैपन। ये एक बड़ा सवाल है। एनालिस्ट अपने पैनलिस्ट आपके सामने रखूंगी। मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी नदीम कुरैशी साहब ने, तर्जुमान है पंजाब हुकूमत के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी निहाल हाशमी साहब, PMLN से उनका ताल्लुक अपोजिशन बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी सेनेटर बहरम तंगी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हुए वंस अगेन फ्रॉम द अपोजिशन बेंचेस। अस्सलाम वालेकुम तमाम मेहमानों को खुश आमदीद। नदीम कुरैशी साहब, कहाँ से आगाज़ करूँ? खुद ही इंक्वायरी करते हैं, खुद ही क्लीन चिट दे देते हैं, मतलब कोई एक्शन भी होगा कि सिर्फ इस्तीफे आते रहेंगे और अवाम को इस्तीफों की बत्ती के पीछे लगाया जाएगा और कोई गिरफ्तारी, कोई एक्शन होता हुआ हमें दिखाई नहीं देगा? 3 साल तो हैं आपकी हुकूमत में को आए हुए, और इन 3 सालों में अगर मैं मेगा स्कैंडल्स जो मैंने चीदा चीदा आपको गिनवाए तो वो कहीं ज़्यादा बन जाते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, मैं समझता हूँ किसी भी गवर्नमेंट के लिए सबसे अहम चीज़ ये होती है कि उसने अपना लाइन ऑफ एक्शन का वो तयन करे कि हमने कैसे आगे बढ़ना है। आप जिस इस्तीफे को बड़ा आपने अपने ज़ाहिर आपका अपना अंदाज़े तखातुब है, आप बड़ा अच्छा बोलती है, जिसको आपने बड़ा सिंपली सा कहा जी इस्तीफा दे दिया गया, कुछ नहीं हुआ,
یہ استعفا چھوٹی موٹی بات نہیں ہوتی. یہی وہ چیز ہے جو رول آف لا کو اسٹرینتھن کرنے کے حوالے سے اس ملک کی میں ہم کوشش کرتے رہے ہیں کہ اگر ایک شخص ایک ذمہ داری پر بیٹھا ہے اور اس نے اپنے آپ کو عہدے سے ہٹا لیا, آج خود اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا کہ جی انویسٹیگیٹنگ ادارے انویسٹیگیٹ کرے, اس وقت تک میں اس پاور پہ کوئی استعمال نہیں کروں گا, تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ماضی میں اپنی مرضی سے ڈیسیجنز کروائے جاتے رہے, اداروں کو ملائن کیا جاتا رہا, اداروں کو تھریٹ کیا جاتا رہا. جہاں تک بات ہے آپ کس بات کی کہ جی کلین چٹ, دیکھیں کسی شخص کو کلین چٹ نہیں ہے. یہ بھی تو پاسبل تھا کہ ہم اس سکینڈل کو انڈر دا کارپیٹ جیسے ہوتا رہا, ہمیشہ ہوتا رہا ہے. ماضی کی بات کرتے ہیں کچھ لوگوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے, لیکن ہم نے وہ چیزوں کو دیکھا نا جو مائنڈ سیٹ پہلے رہا. آج سے پہلے تو کبھی نہیں ہوا کہ کسی سٹنگ منسٹر کے خلاف, کسی سٹنگ ایڈوائزر کے خلاف کوئی ایک بھی الزام لگا وہ اپنے عہدے سے پیچھے ہٹ گیا. آج سے پہلے ایسا بھی کبھی نہیں ہوا کہ اتنے بڑے اربوں کا سکینڈل آ جائے سامنے اور جو انچارج ہے, چاہے آپ کا سی ایم ہو چاہے آپ کا پی ایم ہو, اس کو پتہ ہی نہ ہو, وہ بالکل عوام کی طرح بے خبر ہو اور ایک صاف اور شفاف انکوائری کی طرف دیکھتا ہو. آج سے پہلے یہ بھی نہیں ہوا. بنش ایسا نہیں ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ کی یہ انفارمیشن ٹھیک ہو. پرائم منسٹر ہر چیز سے باخبر ہے. اگر وہ باخبر نہ ہوتے تو یہ سکیم کیسے منظر عام پر آتا, اور گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے طاقتور لوگوں کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے. اتنے باخبر ہیں کتنا تو مشکل, ارسٹ کریں نا, دیکھیں نا حوالات کے پیچھے لے کے جائیں, وہ اربوں روپے برآمد کرائیں, کوئی پینلٹی ہونی چاہیے اس کی. میں عرض کروں جو آپ کے رولز اینڈ پروسیجر قانون بتاتے ہیں وہ سارے اڈاپٹ کیے جائیں گے. فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے, اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوتی ہے, ریسٹیگیشنز ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ایک چیز سامنے اور فوراً لوگوں کو گرفتار کر لے. میں سمجھتا ہوں زلفی بخاری نے پاکستان تحریک انصاف کے کی ایک بڑی, وہ اوورسیز کے حوالے سے بڑی خدمات سر انجام دے رہے تھے. انہوں نے ایک بڑا ٹرینڈ سیٹ کیا ہے ان لوگوں کے لیے جو یہاں پار میں رہے, طاقت میں رہے, اقتدار کے نشے میں رہے, باہر بیٹھ کے اس ملک کی فنانس منسٹریاں چلاتے رہے. کیسز ان کے اگینسٹ تھے. ایک الزام منظر عام پر آیا, آپ کے میرے سامنے ساری انفارمیشن آ رہی ہیں. گورنمنٹ کے لیے کیا مشکل تھا, گورنمنٹ میں بیٹھے طاقتور لوگوں کے لیے کبھی مشکل نہیں ہوتا چیزوں کو فار دا ٹائم بینگ انڈر دا کارپیٹ کر دے. میں سمجھتا ہوں آپ کو اس کے پازیٹیو پہلو کو بھی ڈسکس میں لانا چاہیے. کیا اس میں کیا پازیٹیو پہلو ہے؟ ایک چیز سامنے آئی, کیا گورنمنٹ نے اس کو چھپانے کی کوشش کی؟ کیا ہر چیز قوم کے سامنے نہیں آئی؟ کل جو منسٹر ہیں ہفا بازی کے, انہوں نے سارے نیشنل چینلز پہ بیٹھ کر لوگوں کے کوسچن کو آنسر کیا. وہ تو غصے ہو رہے تھے سر, وہ تو غصے ہو رہے تھے کہ ایسی تیسی ہو جائے گی, کس نے میرا نام لیا, کس نے میرے پہ الزام لگایا. زلفی بخاری صاحب گرجے بر سے نہیں, انہوں نے استعفیٰ دیا. میں عرض کروں, ظاہر ہے جب ہم بغیر ثبوت کے کسی آپ کو یا مجھے کوئی شخص ملوث کرے کسی الزام میں اور ثبوت بھی نہ ہو, ہر شخص کو حق ہے رائے دینے کا. یہ تو آپ کی شریعت, آپ کا قانون, آپ کی اخلاقیات, آپ کی مورلٹی, سب ہر چیز کسی شخص کو اختیار دیتی ہے کہ وہ اپنی صفائی میں کوئی بات کہہ سکتا ہے. میں آپ کو ایک چیز واضح کر دوں, جتنا بھی کوئی طاقتور شخص ہو, اب ہم نے جو اس پہ اہم چیز مس کی, وہ کیا چیز مس کی کہ اس ملک میں جو طاقتور لوگ وہ ہیں جو ڈیسیجن میکنگ پوزیشن میں ہیں. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی 18th امینڈمنٹ کے بعد تو جتنا کمزور سیاستدان کو کر دیا گیا, کسی شخص کو نہیں پتا. سیاستدان تو صرف لوگوں کی تبرہ سننے کے لیے, لوگوں کی تنقید سننے کے لیے, اور آپ جیسی کورٹس میں بیٹھ کر کورٹ بین, آپ یہ بھی تو ہم نے ایک میڈیا کی عدالت لگائی ہوئی ہے, ہم کوسچن آنسر کرتے ہیں, لیکن وہ لوگ جو ڈیسیجن میکنگ پوزیشن ہوتے ہیں میڈیا میں اسکینڈل آیا تو عمران خان سے مجبور ہو گئے انیشیل انکوائری کرانے کے لیے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں, ابھی تو ہم انتظار کر رہے ہیں جنہوں نے اس اسکینڈل کو قوم کے سامنے پیش کیا, میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں لوگوں کو آپ کے چینل کے توسط سے یقین دلانا چاہتا ہوں, عمران خان صاحب کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. کتنا بھی طاقتور شخص ہو وہ نہیں بچے گا. ہمیں اب پاکستان کو اگر آگے بڑھانا ہے تو اس ملک میں قانون سب کے لیے برابر ہوگا. یہ نہیں ہوگا طاقتور کے لیے قانون اور کمزور کے لیے قانون اور. ایک چیز منظر عام پر آئی ہے, آپ دیکھیں گورنمنٹ نے بڑی خوش دلی سے نہ صرف اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کا اعلان کیا, بلکہ جو تمام اس سے متعلقین لوگ تھے ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا گیا. حکومت بے خبر نہیں ہے. اعلان کیا, لیکن ساتھ ہی یہ بھی اعلان کر دیا کہ ہمارا کوئی مشیر اور وزیر اس میں ملوث نہیں ہے. یہی تو رونا ہے, خود ہی انکوائری کرتے ہیں, خود ہی کلین چٹ دیتے ہیں. سر آپ آدھی بات نہ بتائیں نا, پوری بات بتائیں, پوری بات بتائیں. ایسا قطعاً نہیں ہے, ایسا قطعاً نہیں ہے. اگر کوئی شخص ملوث نہیں ہے, یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے نیب کے لیے بھی کہ کیا نیب اس کے اوپر مزید فردر پروب کرتا ہے. وہ نیب جس کی وفاداری ڈیفینیٹلی کسی ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہوتی, جو ملکی مفاد میں کام کرتا ہے. یہ ایک بڑا سوال اس کے لیے بھی ہے. نہال ہاشمی صاحب اور سینیٹر بہرامند تنگی صاحب دونوں کو میں اس ڈسکشن میں شامل کروں گی. نہال ہاشمی صاحب, اپیرنٹلی وٹ پی ایم ایل این از کلیمنگ از کہ 60 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے خزانے کو اس پورے کے پورے اسکینڈل کی مد میں. ہیون سیڈ دیٹ سر,
मैं आपसे ये पूछने की जिसारत कर सकती हूँ बसद एहतराम कि अगर आपकी पार्टी के इंटरनल इश्यूज, आपके पार्टी की इंटरनल बयानिए की लड़ाई अगर ख़त्म हो गई है, तो वो प्रोजेक्ट जो कि आप लोग का मास्टरमाइंड है, जो कि आपके दौर में इनिशिएट आप लोग का ब्रेन चाइल्ड है, उसकी अगर साख को, उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन को अगर नुकसान पहुंच रहा है, वो प्रोजेक्ट अगर साबुताज हो रहा है, तो आप किस तरह इंश्योर करेंगे कि जो कल्प्रिट्स हैं वो जेल के पीछे हो, उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए? सर, तो प्लीज जरूर शेयर कीजिएगा इस प्लेटफॉर्म पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिनिश, देखें, इस प्रोजेक्ट में सिर्फ ये नहीं हुई है कि हाउसिंग स्कीम्स को फायदा पहुंचाया जा रहा है। बुनियादी तौर पे इस स्कीम में जो सबसे बड़ी बददियांती की गई है कि सबसे पहले ये स्कीम को जब कंसीव किया था शहबाज शरीफ साहब ने, और उसके बाद ये हुआ था कि इसका फाइनेंशियल कौन होगा पार्टनर, उस वक्त जो चाइनीज गवर्नमेंट की एक बैंक है उसने $400 मिलियन की बात की थी। 40 किलोमीटर की वाइड थी और इसका ये था। उसके बाद इन्होंने आने के बाद इन्होंने उसको खत्म किया और चाइनीज जो कंपनी बैंक था वो 2% मार्कअप पे दे रहा था। इन्होंने फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की और वहां पे 17%, सिर्फ देखिए मार्कअप के मद में 15% का नुकसान कौम को दिया गया। अच्छा, इसे छोड़ दें कि जुल्फी बुखारी साहब ने रिजाइन कर दिया या सरवर साहब ने इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, इट इज नॉट इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट ये है कि वो सारी मीटिंग में इमरान खान साहब भी मौजूद होते थे और वजीर आला भी मौजूद होते थे, और वो सारे उनके नाक के नीचे नहीं, उनकी मर्जी से हो रहा था, उनके नाक के नीचे नहीं हो रहा था। हर अमेंडमेंट, हर मुंतकली, हर चीज उनके मर्जी से, मंशा से हो रहा था। आप अगर मिनट्स ऑफ द मीटिंग उठा के देख लें इस हवाले से, तो आपको क्लियर पता चल जाएगा कि हर चीज की अप्रूवल प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर साहब दे रहे थे। और अब जब ब्यूरोक्रेट्स की अपनी लड़ाई हुई, जब वेस्टेड इंटरेस्ट की अपनी लड़ाई हुई, तो इनके अपने अंदर के जो लोग थे, कि खास करके जो ये मिर्जा शहजाद अकबर टाइप के लोग हैं, उन्होंने इस अपने कोई अकाउंट फिक्स करना था। सबसे पहले तो पूछा जाए ना, ये छोड़ें जी हमने डिक्लेयर किया, सीएम साहब ने साइन किया है, बुजदार साहब ने साइन किया है, बुजदार साहब उसको चेयर करते थे, तो बुजदार साहब को गिरफ्तार होना चाहिए। इमरान खान साहब इसमें इंटरेस्टेड थे, वो मीटिंग अटेंड करते थे, उनके अंडर द एडवाइस होता था, उनको भी गिरफ्तार होना चाहिए। और अगर गिरफ्तार नहीं हो रहे, इतनी अखलाकी जुर्रत शो करें कि वो इस्तीफा दे। जुल्फी बुखारी तो एक कुर्बानी का बकरा होगा। सर, इखलाकियात की क्या बात करते हैं? इखलाकी बेस पे आज तक पाकिस्तान में कब, किसने और कब कैसे इस्तीफा दिया है? हुआ है कभी ये? गिरफ्तार करें। नैब को चाहिए फौरी तौर पे इनके नोटिस इश्यू करे और इनको गिरफ्त में लिया जाए। सिटिंग प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ, अगर सिटिंग सीएम शहबाज शरीफ साहब अगर नैब के बुलावे पे, जेआईटी के बुलावे पे जाते रहे हैं, तो ये कौन से आसमान से उतरे इमरान खान साहब? ये टोटल करप्शन टोला है। इन्होंने इस मुल्क को कहां से कहां पहुंचा दिया। आप शुरू करें चाइनीज बैंक से और खत्म करें जो प्राइवेट पार्टनरशिप में इन्होंने कारोबार शुरू किया, जिसमें 2% मार्कअप से 17 पे कैसे चला गया, इसमें किस किस का हिस्सा था, इसमें बात किया जाए, ये सारी चीजों को सामने लाया जाए और इसका कोई इंडिपेंडेंट तो इंक्वायरी हो सकती। देखिए, असद अली तोर ने एक बहुत अच्छा प्रोग्राम किया। या तो आप फिनिश, आप जैसे मीडिया पर्सन की एक कमेटी बनाई जाए, वो इसको इंक्वायरी करे इंडिपेंडेंटली, या जुडिशरी करे। ये एंटी करप्शन या नैब का काम नहीं है। नैब के जो चेयरमैन है वो तो सर से पांव तक, बस अब क्या बताऊं उनके बारे में। आप खातून है, ये बात भी नहीं करना चाहता हूं। तो उनके अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है, ना उनके अंदर पहले थी, ना आज है, ना आइंदा होगी, कि वो सीएम को या इमरान खान को सम्मन करे। होना पहले भी उन्होंने नहीं किया। पीआरटी में कब किया उन्होंने, मिलिट्री में कब किया उन्होंने। तो इसके लिए दो ही फोरम है मेरे सामने, एक है जुडिशियल कमीशन और दूसरा है कि इन्वेस्टिगेटरी जो जर्नलिज्म है वो इसको इन्वेस्टिगेट करे। पाकिस्तान के तारीख का सबसे बड़ा करप्शन है ये, स्कैंडल नहीं है, करप्शन है ये, और ये ऑर्गेनाइज करप्शन है जिसमें ब्यूरोक्रेसी भी इन्वॉल्व है।
ठीक है जी, पीएमएलएन कह रही है जी जुडिशल कमीशन या फिर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट का एक कंसोर्शियम जो है इसका बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन को आगे लेकर जाए इस मामले में। मुझे एक ब्रेक लेना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मेगा स्कैम के बारे में क्या सोचती है, और क्योंकि सेनेटर बहरमन तंगी साहब है, ऐसे सेनेटर वो इसको ईवान में कैसे और किस तरीके से रेस करना चाहते हैं, जानेंगे इस छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ बने रहिए। ब्रेक के बाद जो आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। सेनेटर बहरमन तंगी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, निहाल हाशमी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, नदीम कुरैशी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। तंगी साहब, आप ऑपोजिशन में बैठ करके ऐवान में एक मजबूत आवाज़, एक मजबूत पार्टी से ताल्लुक़ रखते हुए कैसे इंश्योर करेंगे कि इस मामले को उठाया जाए, इस मामले में इंसाफ हो, क्योंकि बहुत बड़ा स्कैंडल है। जिस तरह पीएमएलएन की तरफ से एक सिफारिश आई है कि भाई जुडिशल कमीशन बनाया जाए, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो है इसको मजीद फर्दर इन्वेस्टिगेट करें, ये मामला पीएमएलएन के मुताबिक नैब के बस का नहीं लगता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या लगता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिनिश, देखिए, ये जो सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर साहब की हुकूमत पौने 3 साल में आप देख लें कि पाकिस्तान की तारीख में पहली हुकूमत है जिसमें ज़िंदगी के हर सेक्टर में बड़े बड़े स्कैंडल्स आ गए हैं। चाहे वो आटा स्कैंडल हो, चाहे वो चीनी स्कैंडल हो, चाहे वो गंदम स्कैंडल हो, चाहे वो मास्क स्कैंडल हो, चाहे वो वैक्सीनेशन स्कैंडल हो, चाहे वो दवाई स्कैंडल हो, चाहे वो एलएनजी स्कैंडल हो, चाहे वो रिंग रोड स्कैंडल हो, चाहे वो आपके हुकूमत पंजाब में रात के अंधेरे में पोस्टिंग ट्रांसफर स्कैंडल हो। आप ये इस स्कैंडल की बात करते हैं। मैं जुडिशल कमीशन पाकिस्तान की इस सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर पे बनना चाहिए पौने 3 साल की तमाम हुकूमत पे, कि इस वजीर आजम ने पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की जो सालिमियत को दो पे लगाया है। बीनिश, मैं आपको एक बात बता दूं कि क्या दवाई में जो 4 अरब रुपए का करप्शन हो के उसको जनरल सेक्रेटरी बनाया, आपके खुसरो बख्तियार ने गंदम स्कैंडल उसको वजीर बनाया, आपके परनमैन इसके जो जहांगीर तरीन एटीएम मशीन है उनके साथ सुलह करके अपनी हुकूमत बचाने के लिए उनको अरबों रुपए की सब्सिडी देकर, उनको वज़ीर आज़म हाउस में बिठाकर, उनको ऑफिस देकर, उनको जो सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया था लुटेरा, करप्ट, डाकू, उससे हुकूमत चलाई। तो अभी मैं एज ए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेटर और एज ए वर्कर, मेरा अल्लाह का लाख लाख शुक्र है 41 साल का पॉलिटिकल कैरियर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की इस हुकूमत पर जुडिशरी कमीशन बनना चाहिए ताकि हर सेक्टर को देख लें। और मैं वज़ीर आज़म को नहीं कहूंगा कि अगर आप में अखलाकी जुर्रत है तो रिजाइन दे दे। अगर इसमें अखलाकी जुर्रत होता तो अपने यारों को, दोस्तों को इतने बड़े बड़े ओहदे न देते। आप माजी को देख लें, जुल्फी बुहारी के साथ इनकी तस्वीर, इनके फोटोशूट को देख लें, आप अंदाजा लगा सकते हैं आसानी से। मुराद सईद के साथ इनकी जो है वो आप अंदाजा लगा सकते हैं। और अभी मेरे कुरैशी भाई कहते हैं कि मैं आपकी अदालत में बैठा हूं। मैं लानत भेजता हूं ऐसी कमेंट्स पे। ये अदालत नहीं है। मीडिया, हर हुकूमत की 2 आंखें हैं। अगर हम मीडिया को सामने रख के उनके फैसलों को, उनकी बातों को संजीदगी के साथ दिल लगा के सोचते हैं तो मीडिया के जरिए हम हुकूमत के तमाम उन गैप्स और डिफिशिएंसी को खत्म कर सकते हैं। लेकिन आज ये जो असलम गिल है, ये जो शहबाज गिल है, वो क्या कहते हैं मीडिया पर्सन के बारे में। अभी मेरे भाई ने कहा कि हम आपके अदालत में बैठे हैं। भाई खुदा का खौफ करे, आप अपोजिशन से नहीं सीखते हैं, आप इंटेलेक्चुअल से नहीं सीखते हैं, आप मीडिया पर्सन से नहीं सीखते हैं। जिस मीडिया ने आपके बदबूदार डरने को कवरेज देकर आपको वज़ीर आज़म बनाया, आप नहीं समझते हैं कि आप सीख ले किसी से। आप किसी से हाथ मिलाने के लिए तैयारी नहीं है और फिर कहते हैं कि रिजाइन हमने दे दिया। आपने रिजाइन नहीं दिया, अभी रिजाइन तो दे दिया, लेकिन इस रिजाइन के बाद जुल्फी बुहारी वज़ीर आज़म हाउस में बैठेगा, वो वज़ीर आज़म के साथ विजिट पे जाएगा। आपका कियानी जा रहा है,
آپ کا حسن و بختیار جا رہا ہے، آپ کا اے ٹی ایم مشین کے ساتھ کمپرومائز ہو کے آج رات کے اندھیرے میں پھر سودے شروع ہو چکے ہیں. کیا بات کرتے ہیں؟ اگر آج میڈیا پرسن آپ کی غلطیوں کو نشاندہی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ پٹواری ہیں، یہ عدالت ہیں، یہ سیاست آپ لوگ کرتے ہیں، شرم نہیں آتی ہے ان کو کہ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں میڈیا پرسن کے بارے میں، اور پھر ایک اینکر کے سامنے بیٹھ کر کے میں آپ کی عدالت میں بیٹھا ہوں. یہ اس سے سیکھ لیں، اپنی غلطیوں کو تاہیوں کو دور کریں. آپ سینیٹر تنگی صاحب ہمیں میڈیا کو جو چاہے مرضی کہتے رہے، میڈیا نے اپنا کام کرتے رہنا ہے، آپ غصہ نہ کھائیں، آرام سے پانی پئیں، ذرا جواب لے لیتے ہیں. یہ تنگی صاحب نے ویسے ویلڈ پوائنٹس اٹھائے ہیں، مطلب زلفی بخاری صاحب نے ریزائن تو کر دیا، بٹ وہی جب تک سزا اور جزا کا کانسیپٹ اوپنلی سامنے نہیں آتا تب تک obviously اپوزیشن کو بھی سکون نہیں ملے گا، عوام کو بھی سیٹسفیکشن نہیں ملے گی. اور جس طرح سے مطالبہ سامنے آیا ہے کہ جوڈیشل کمیشن یا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کا کنسورشیم اس کو مزید آگے پروب کرے، وہ انویسٹیگیٹ کرے، کیا آپ اس مطالبے کو مانیں گے سر؟ دیکھیں پہلی بات ان کی تسلی کے لیے، اپوزیشن کی تسلی کے لیے مان لیں. ان کی تسلی تو پاکستان کی عوام نے کی ہوئی ہے، پہلے بھی ہوئی ہے، 2018 میں 13 میں بھی ہوئی ہے. پنجاب ابھی خوشاب میں ان کو 235 ووٹ ملے ہیں. ان کی تسلی میں آپ کی جواب کے بعد خود بھی کرتا ہوں، ان کو تسلی کی ضرورت بھی ہے چونکہ یہ سمجھ رہے ہیں شاید رات 12 بجے کے بعد کا ٹائم. سنیں میں نے جو عدالت کا لفظ استعمال کیا، میں نے اس کانسیپٹ کے ساتھ کیا کہ ہم یہ کہتے ہیں جب ہم ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، آپ انویسٹیگیٹ کر رہے ہوتے ہیں یا کوسچن کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم جواب دے ہوتے ہیں پوری قوم کو آپ کے ذریعے. یہ مطلب چیزوں کو مکس کر کے اور اپنی مرضی کے نتائج حاصل کرنا، یہ سمجھتے ہیں شاید سارے رات 12 بجے کے بعد کے وقت ہے، اس وقت یہ زیادہ ہوش میں ہوتے ہیں. اور کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کا عرس ہے جہاں یہ بوتل اٹھا کر جھومیں گے تو لوگ ان کی باتوں کو بھول جائیں گے. پہلے میری بات سنیں نا، میری بات سنیں. ان جیسے لوگوں جنہوں نے دیکھیں سوال کا طریقہ ہوتا ہے، آدمی بےہودہ گفتگو کر کے اپنا تعارف نہیں اس کو کروانا چاہیے. ہم سب جانتے ہیں ایک دوسرے کو، جنہوں نے اس ملک میں شوان بینک سکینڈل سے شروع ہو کر اور ایان علی پہ بات ختم کی، جنہوں نے مظفر اویس ٹپی سے لے کر عزیر بلوچ پر بات ختم کی، ان کو باتیں کرتے ہوئے لفظ شرم ان پر ختم ہو جاتی ہے کہ جنہوں نے پاکستان میں ڈاکوں کو، وائٹ کالر کرائم کو جسٹیفیکیشن دی، جنہوں نے پاکستان کی پالیٹکس میں بذریعہ پیسہ طاقت حاصل کرنا اور طاقت کے بعد پھر پاکستان کی عوام کا استحصال کرنا متعارف کروایا، وہ بیٹھ کے قوم کو بھاشن دیں گے. انہوں نے 41 سال میں یہ سیکھا ہے. یہ اپنے آپ کو بڑا کلیم کر رہے ہیں جی میں ورکر ہوں. ان کو اس بات کی تمیز نہیں ہے کہ نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کر کس طرح سے بات کی جاتی ہے. شرم، حیا، یہ سارے لفظ ختم ہیں ان لوگوں پر. میں گراس روٹ لیول کا پولیٹیکل ورکر ہوں. میں کسی شخص کو رات کے اندھیرے میں مل کر اس کی خواہشات پوری کر کے پارلیمنٹ یا سینٹ کا ممبر نہیں بنا. میں اپنی محنت سے یہاں تک پہنچا ہوں. میں کسی شخص کو نہ یہ اجازت دوں گا کہ وہ بدتمیزی کرے. ہمیں چاہیے ہم ہیلتھی ڈیبیٹ کریں. ان کو اتنا جوش کیوں آیا؟ میں نے تو گفتگو کی. اب کسی شخص کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میری دم پہ پاؤں رکھ دیا گیا ہے تو وہ اکیلے میں بیٹھ کے ڈیبیٹ کر لے، لوگوں کو تو خراب نہ کرے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے 25 سال جو سٹرگل کی، ایک ہی نقطے پر کی کہ پاکستان میں رول آف لا ہونا چاہیے. 2 لوگ کھڑے ہیں، لائن کھینچ دی ہے پاکستان کی عوام نے. کچھ لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں رول آف لا ہماری مرضی کا ہوگا، ہم کہتے ہیں رول آف لا ہوگا جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے، پاکستان کا آئین کہتا ہے، پاکستان میں نافذ شرعی نظام کہتا ہے. میں آپ کو دیکھیں بنش میں آپ کو عرض کر دوں، ایسا نہیں ہوگا. اگر ایک سکیم سامنے آیا، میں نے پہلے بھی عرض کی، دوبارہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں، یہ بھی تو بڑا پاسبل تھا کہ ان چیزوں کو دبا دیا جاتا. آپ اس کو بھول گئے اس بات کو. دیکھیں آپ لوگ دباتے نہیں ہیں، خود انکوائری کرتے ہیں، خود آگے ہمیں بتاتے ہیں. ابھی سر یہ آپ ہی لوگوں نے انکوائری کی، جب میڈیا پر کیس آیا، میری بہن سنے تو صحیح نا، شاید کنفیوژن ہو، شاید بات کنوے نہ ہو پائی. آپ لوگوں نے انکوائری کی، سابق آپ کے جو کمشنر ہے راول پنڈی، اس کا نام سامنے آیا، سرکاری افسران کا سامنے آیا، پھر اس کے بعد یہ ریلائز ہوا او گاڈ یہ تو بہت بڑا اسکینڈل ہے، اس پہ تو ہمیں کچھ کرنا چاہیے. سر یہی تو آپ کا طریقہ واردات ہے، میں یہی تو کہہ رہی ہوں. دیکھیں اب آپ کو لفظوں کی آزادی آپ کہہ سکتی ہیں، میں نہیں کہہ سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے جو گورنمنٹ کو کرنا چاہیے تھا کبھی نہیں ہوا پاسٹ میں. اس طرح لوگوں نے اپنے طاقتور لوگوں کو بچایا، جن بغل بچوں کو پال کر لوگوں کو لوٹنے کے لیے چھوڑا گیا ان کو تحفظ دیا. آج آپ پوچھیں نیب کا وہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر خرم شہزاد جس کی لاش لٹکی ہوئی ملی، جس کو سوسائڈ ڈکلیئر کیا گیا رینٹل پاور کیس میں، کسی نے پوچھا آج تک کہ اس کے بچوں سے کہ وہ اس کو کس نے مار کے فیڈرل لاجز میں لٹکایا؟
کسی نے پوچھا ایان علی کیس میں اس کے اپوننٹ وکیل کو جس کی ڈیڈ باڈی کراچی کے اندر ملی؟ ہزاروں واقعات ہیں. آپ کی اب یہ حکومت کہتے ہیں ہے. جی دوستوں کا نوازا. بھائی اویس مظفر ٹپی کون تھے؟ شرجیل میمن کون تھے؟ عزیر بلوچ کون تھے؟ میں آپ کو عرض کر دوں پاکستان تحریک انصاف اس واقعے کو بھی، اس حادثے کو بھی، اس اسکینڈل کو بھی الزام تک پہنچائے، اس کے امن تک یہ انجام تک پہنچائے گی، اس کے امن تک یہ انجام تک پہنچائے گی. لوگ نہیں بچیں گے، ان کا شور ہوگا. نہال ہاشمی صاحب کے پاس جاؤں گی میں اس بریک کے بعد. آپ نے بہت ایکسٹینسولی حکومت کی طرف سے موقف سامنے آیا، اپوزیشن کی بات سنیں گے. ول بی بیک. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سینیٹر بہرامند تنگی صاحب، نہال ہاشمی صاحب، ندیم قریشی صاحب میرے ساتھ بنے ہوئے ہیں. نہال ہاشمی صاحب، یہ آپ نے سنا، حکومت تو ابھی بھی دعویٰ کر رہی ہے کہ جو یہ کر رہے ہیں، جس طریقے سے یہ شفافیت کو آگے لے کر کے چل رہے ہیں، جس طریقے سے یہ اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کو آگے لے کے چل رہے ہیں، کوئی بھی اس سے پہلے نہیں کر رہا تھا. کہیں نہ کہیں بات تو ٹھیک ہے، جس طریقے سے انہوں نے جہانگیر ترین کو، جو ان کے دستے راستے ان کو کارنر کیا، ان کو اپنے سے الگ کیا، جس طریقے سے ابھی زلفی بخاری صاحب کا استعفیٰ ہے، اور وہ جو پوری پریکٹس جو میں بتاتی رہی ہوں، اس سے پہلے کون کہاں کب عہدے چھوڑتا رہا ہے اپنے؟ بینش سیدھی بات میں بھی سیدھی بات کرنا چاہتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں ندیم قریشی صاحب کافی ہائپر ہو گئے. حکومت کو بہت سنجیدہ ہونا چاہیے، انہیں جواب دینا ہے. ہمارا کام ہے سوال کرنا، ان کا کام ہے جواب دینا. اکاؤنٹیبلٹی بہت اچھی بات ہے، ہونا تو چاہیے. اچھا کیا اگر آپ نے جاوید ہاشمی صاحب کے دیوار کو، اسکول کو، گھر کو گرا دیا. تو کیا یہی فارمولا اڈاپٹ کیا جائے گا پرائم منسٹر عمران خان کے بنی گالہ کے اس مکان کے اوپر؟ کیا یہی فارمولا اور دوسرے جگہوں پہ بھی اڈاپٹ کیا جائے گا؟ اور میں ندیم قریشی صاحب سے چاہوں گا کہ وہ اس پہ بیان دے دیں کہ نقشہ اگر نہ ہو تو اس پہ بغیر نوٹس کے کیسے گرایا جاتا ہے. اور بہت اچھا ایک ٹویٹ کیا ہے جناب شاہد خاقان عباسی نے کہ ہماری جو لا انفورسنگ ہے انہوں نے سمجھا کہ یہ غزہ پہ پہنچ گئے ہیں، اور جاوید ہاشمی کے گھر کو، دیوار کو، ان کے اسکول کو غزہ سمجھ کر کے، اسرائیلی برلن وار سمجھ کر کے انہوں نے اس کو گرا دیا، اس کو مسمار کر دیا. تو ہمارے یہاں یہ جو آئین اور قانون اور دستور کی بات ہوتی ہے وہ پی ٹی آئی میں بالکل قطعا نہیں ہے. ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے کہ اگر اوورسیز پاکستانی کوئی ہے اس کے اوپر تو اس وقت ثاقب نثار صاحب نے بڑے امبارگو لگائے، ہمارے کئی سینیٹر سعدیہ عباسی کو اور دیگر لوگوں کو آپ نے ختم کر دیا. آج میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ رول آف لا کی بات کر رہے ہیں تو رول آف لا میں تو پرائم منسٹر اکاؤنٹیبلٹی ہوتا ہے. کیا آئین میں صرف آرٹیکل 6 کی بات ہے، آرٹیکل 5 نہیں ہے، آرٹیکل 7 نہیں ہے، آرٹیکل 8 نہیں ہے، آرٹیکل 11 نہیں ہے، آرٹیکل 19 نہیں ہے، آرٹیکل 15 نہیں ہے؟ یہ سب ہے کہ نہیں ہے؟ اور اگر ساری چیزیں، اور آرٹیکل 33 ہے کہ نہیں جو بلدیات کے حوالے سے بات کرتا ہے کہ پنجاب کے بلدیاتی آئین اور قانون کی بات اگر کرتے ہیں تو سپریم کورٹ نے بڑا واضح فیصلہ دے دیا ہے کہ پنجاب کی بلدیاتی، اور ندیم قریشی صاحب تو ویسے بھی پنجاب حکومت کے ترجمان ہیں. اب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ محترمہ آپ کا فردوس عاشق کا بھی ترجمان ہے یا ندیم بھائی ترجمان ہے. کیا بلدیاتی جو حکم صادر فرمایا بلدیاتی انسٹیٹیوشن پہ سپریم کورٹ نے، کیا اس پہ عمل درآمد ہوا ہے؟ کیا پنجاب کے بلدیاتی ادارے جو ہیں اس پہ آج فنکشنری ہیں؟ کیا عملاً اس پہ کوئی کام ہو رہا ہے؟ قطعاً نہیں ہو رہا ہے. اور میں ایک قدم اور آئین اور قانون کی بات اگر ہے تو پارلیمنٹ کا جب سیشن کو امپورٹنٹ ایشو پہ کال کیا جاتا ہے تو لیڈر آف دا ہاؤس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ آئے اور ڈیبیٹ کو اوپن کرے. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ فلسطین کا اتنا حساس معاملہ تھا، پوری دنیا دیکھ رہی تھی. کیا پیغام ہم نے دیا؟ اسرائیل کو پیغام دیا اور فلسطین کو یہ پیغام دیا کہ پارلیمنٹ، پاکستانی عوام تو ہمارے ساتھ ہیں، مگر پاکستان کا وزیر اعظم فلسطینیوں کے ساتھ نہیں ہے. اور اسرائیل کو ہم نے پیغام دیا کہ دیکھیے جی ہم نے آدھا ادھورا کام کیا ہے، ہم اس میں کوئی ڈیبیٹ نہیں کیا. کون سی ایسی اہم بات تھی کہ جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کل پارلیمنٹ نہیں آئے اور انہوں نے دنیا میں پاکستان کے لیے ایک ڈیبیٹ چھوڑ دیا، ایک جگ ہسائی چھوڑ دیا؟ کل یونائٹڈ نیشن اور امریکہ بھی کہہ سکتا ہے آپ ہم پہ بات کرتے ہیں، ہم سے کیوں گلا کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں؟ آپ تو اپنے ملک کے اپنے پارلیمنٹ میں نہیں گئے، آپ ہم سے شکایت نہ کریں. تو بات ساری ہے رول کی بات، آئین کی بات کی اگر کی جائے تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں اس کی نہ اخلاق کی ضرورت تھی، نہ اس سے ہم نے دیکھا. انہوں نے ہمیشہ این آر او دیا، ہر اپنے آدمی کو، ہر کرپشن کو این آر او دیا، ہر غلطی کو این آر او دیا. جہاں ان کا مفاد ہے
एक इनको पता भी नहीं है कि एनआरओ के माने क्या है। एनआरओ को जरा पढ़ ले, समझ ले, देख आ ले। गया निहाल भाई, आपका पॉइंट आ गया जी। सेनेटर बैरमन तंगी साहब 1.5 मिनट आप ले लीजिए और फिर एक फाइनल कमेंट मैं पीटीआई से लूंगी। जी फरमाइए, इन्होंने जितने क्वेश्चंस आप पर रेस किए जरा आप भी जवाब दे दीजिए। जरूरी नहीं होता कि सिर्फ हुकूमत ही जवाब दे, कभी कभी ऑपोजिशन में रहकर भी जवाब देना होता है। जी सर। देखिए मेरी बात सुने, मैं तकरीबन सो मेनी टॉक शोज में मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान की तारीख में पहला सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो करप्ट है, एक तरफ दूसरी तरफ आगे पीछे उसका सरगुना है, और पाकिस्तान की तारीख में पहला प्राइम मिनिस्टर है जो कि तमाम स्कैंडल में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इन्वॉल्व है। पाकिस्तान का पहला प्राइम मिनिस्टर है जो कि ओ फाइनेंशियली, ओ पॉलिटिकली, ओ प्रोफेशनली, ओ एथिकली, ओ मॉरली करप्ट है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैं आपकी प्रोफेशनल पे भी बात करूंगा, मैं आपकी पॉलिटिकल पे भी बात करूंगा, मैं आपकी फाइनेंशियल पे भी बात करूंगा, मैं आपकी मॉरल करप्शन पे भी बात करूंगा कि ही इज करप्ट एंड ही इज नॉट कैपेबल फॉर दिस पोजीशन। ये मैं कह रहा हूं, और मैं मेरे साथ पीटीआई का जो भी बंदा है, एक एक स्कैंडल, चाहे वो करप्ट हो, मॉरली करप्शन हो, चाहे वो एथिकली करप्शन हो, चाहे वो पॉलिटिकली करप्शन हो, चाहे वो फाइनेंशियली करप्शन हो, चाहे वो प्रोफेशनली करप्शन हो, मैं इसके साथ मुनाजरे के लिए तैयार हूं। लेकिन मैं ये बात करता हूं कि ये किसी वजीर का, किसी मशीर का काम नहीं है। अगर करप्ट है तो सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर है, और प्राइम मिनिस्टर के अम्ब्रेला में पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर की वजीर आजम हाउस में उसका जो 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 लोग बैठे हैं, जिनके चहीते हैं, उनके जरिए सब कुछ हो रहा है। ये कौन सी हुकूमत होगी जो कि प्राइम मिनिस्टर को पता नहीं होगा? तमाम मीटिंग्स में, चाहे वो सब्सिडी की मीटिंग हो, चाहे वो रिंग रोड की मीटिंग हो, चाहे वो वैक्सीनेशन की मीटिंग हो, चाहे वो जो मेडिसिन की मीटिंग हो, इसमें ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर बैठा है, उससे सिग्नेचर मौजूद है, और उसमें अरबों रुपए की करप्शन हो चुका है। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में पहला करप्ट तरीन प्राइम मिनिस्टर इमरान। आखिरी एक पॉइंट मैं कुरैशी साहब से लेना चाहूंगी। कुरैशी साहब वक्त बहुत कम है, 1 मिनट में। भाई अगर जुल्फी बुखारी साहब ये समझते हैं, जी अगर जुल्फी बुखारी साहब ये समझते हैं कि वो असरअंदाज हो सकते हैं बहैसियत एक मुशीर इन्वेस्टिगेशन पे, उन्होंने अपने आप को साइड लाइन किया, इस्तीफा दे दिया, बहुत अच्छी बात है। तो एक वजीर कैसे नहीं असरअंदाज हो सकता? अगर वो खुद से इस्तीफा नहीं दे रहे हैं वजीर हवाबाजी, तो इमरान खान साहब उनसे इस्तीफा लें। देखिए हमारे पास जब ये क्लियर एविडेंस आ जाएगी कि कोई भी शख्स खा कितना भी ताकतवर है वो इस स्कैम में मुलविस है, वो ना सिर्फ अपने ओहदे से हटाया जाएगा बल्कि उसको तमाम उन इदारों को, इन्वेस्टिगेटिव इदारों को फेस करना है। मैं आपकी बात के साथ अटैच करके एक तो तंगी साहब को मैं अर्ज करूं, पाकिस्तान के लोगों ने इतनी पीएचडी करप्शन में नहीं की जितनी पीएचडी उन्होंने करप्शन में की। वक्त कम हो गया, मुझे मेरा जवाब मिल गया आखिरी सवाल का। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों पैनलिस्ट का ज्वाइन करने के लिए। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। कल मैं आपसे मुलाकात करूंगी, सेम टाइम सेम चैनल। अल्लाह हाफिज।